Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. गिरवी रखा जा रहा है। वो असल में एक बात ये है कि इनकी जो अपनी करनी आगे आनी होती है। असल इशू ये है कि पीटीआई जब ये मुशर्रफ के दौर में, पीपल्स पार्टी के दौर में, नवाज शरीफ के दौर में चीज़ें गिरवी रखी जा रही थी, जिस तरह ने बताया, तो ये इन्होंने बड़ा शोर मचाया था कि देखिए जी गिरवी रख दी। और गिरवी रखना वो वैसे ही हमारी साइकी पे उसका बड़ा बुरा असर पड़ता है। और कैसर बंगाली साहब की अभी मैं देख रहा था, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, बड़े मोतबर आदमी हैं, उनकी अभी ट्वीट देख रहा था कि जी देखें ये पार्क को कर रहे हैं तो कल को मज़ार कायदी अब रह गया है, उसको कब गिरवी रखवाना है। तो वो हमारे यहाँ वो जो होता है ना कि बनिए की साइकी कि किसी के पास गिरवी रखाने का मतलब है कि आपने अपनी इज्जत जो है ना करवा दी। तो इशू इसका पीछे ना वो सिंबॉलिक है और नफ्सियाती है, मैं समझता हूँ। वरना वैसे इक्तिसादी उसके तौर पे जाए तो ये है क्या, ये सकूक बॉन्ड जो है वो इसका बैकग्राउंड ये है कि ये इस्लामिक ओआईसी में ये केस पेश कर दिया कि जनाब ये सूदकारी बंद की जाए। तो उन्होंने 1988 में ये एक फैसला दिया कि जनाब ये सकूक बॉन्ड किए जा सकते हैं, ये इस्लामिक बॉन्ड है, इसके ऊपर सूद वूद हालांकि होता है सूद वूद, मगर उन्होंने कहा कि जी ये जिस तरह पीएलएस प्रॉफिट लॉस शेयरिंग हो जाती है तो ये इस्लामिक चीज़ है, प्रोवाइडेड कि इसके अंदर आप चीज़ गिरवी रखवाएंगे। इसमें इस्लामिक, इसको इस्लामिक बॉन्ड कह दिया जाता है। इसमें और दूसरे में फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसमें गिरवी रखवाया जाता है, वरना इसमें भी दूसरे की तरह सॉवरन गारंटीज होती है। ये नहीं है कि ये अगर फॉर एग्जांपल आपका पहले ये है कि आपकी सॉवरन गारंटी अगर वायलेट हो, इसका मतलब है पाकिस्तान अगर बैंकरप्ट हो जाए, जो कि अभी तक कोई एक भी केस नहीं हुआ, मुल्क कहाँ बैंकरप्ट होते हैं, तो बैंकरप्ट हो पाकिस्तान तो उसके बाद ये गिरवी पे रखी हुई जो जायदाद है ये फिर सीजर होगा या जब्ती होगी, तो इसमें नहीं है। मगर इसका एक नफसियाती मामला है। अदरवाइज जो है ये बिल्कुल ये सही कह रहे हैं कि पहले जो है मुशर्रफ के दौर में उन्होंने इस्लामाबाद लाहौर की हाईवे जो थी, फिर चकवाल की ये नवाज शरीफ के दौर में हाईवे जो थी वो गिरवी रखवाई हुई, फिर रेडियो पाकिस्तान के। मगर होता ये है कि ये बेहतर कई दफ़ा आपको डील मिल जाती है कि फॉर एग्जांपल इसने इसहाक डार साहब ने 8.5 के सूद के ऊपर एक दफ़ा मार्कअप के ऊपर जो है ना कर्जा लिया था और टोटली आज तक उसकी इन्वेस्टिगेट नहीं हुई। उनसे पूछा गया, मैं तो टेस्टिंग कर रहा था, पूरी दुनिया में 5% पे मिल रहा था, इन्होंने 5-6% पे मिल रहा था और इन्होंने 8.5 पे लिया। इसके अंदर होता यह है कि मिडिल ईस्ट में काफ़ी सारा इस तरह का पैसा मिला है कि वेस्टर्न कंट्रीज बगैर गिरवी रखवाने में उनके यहाँ ये कोई ये कॉन्सेप्ट नहीं है, तो इसलिए वो रेडिली अवेलेबल एक कैश होता है। जब उनको कर्जा हमारे जैसे गरीब मुल्कों को चाहिए होता है तो वो हमें सस्ते उस पर मिल जाता है कि 5 फॉर एग्जाम्पल जो हमने लिया हुआ है 5.5-6% के ऊपर मिल जाता है कि इस वक्त हमारी जो क्रेडिट की रेटिंग है हमें शायद ये सूट करता है। मगर दो चीज़ें इसके अंदर खराबी है। एक ये क्योंकि ये माजी में शोर मचाते रहे हैं कि ओ हो गिरवी रखवा दिए तो खुद करेंगे, तो वो है। तो दूसरा कि ऑफ कोर्स जो है आम आदमी को जब पता चलता है कि F9 पार्क हैं, ये हमारा गिरवी रख रहा है, शायद कल को वॉक नहीं कर सकेंगे, यहाँ पे वो आ जाएंगे सूदखोर जो है कि हमारा वापस करो। पर असल क्वेश्चन क्या है, असल इशू ये है कर्जा, पाकिस्तान का कर्जा। क्योंकि इन्होंने इमरान खान ने, पीटीआई ने बहुत ज़्यादा इसके ऊपर रगड़ा लगाया था कि जी देखिए ना हमारी जो है 70 साल के अंदर जो है ना 30,000 अरब कर्जा हुआ, तो ये जो 6,000 अरब था तो इन्होंने 15-20 साल में अंदर 30,000 अरब कर दिया। अब भी वो 45,000 अरब क्रॉस कर गया, खरब क्रॉस कर गया हुआ है, 45,000 अरब रुपए कर्जा क्रॉस कर गया हुआ है। मगर ऑफ कोर्स जो है उसमें से तकरीबन 10 के करीब तो ये डिवैल्यूएशन की वजह से है, वो हमें वजूहात समझ आती हैं, मगर कर्जा है। और वहाँ पे इशू ये है कि इन्होंने सारा जो एक गैम्बल किया था, जो कि अच्छा किया था, एक करेक्शन की थी कि इन्होंने कहा कि हमारी एक्सपोर्ट बढ़ानी बड़ी ज़रूरी है। एक्सपोर्ट का जो है वो तकरीबन $35 बिलियन का हमारा ट्रेड गैप आ गया हुआ था, तो वो उसके लिए डिवैल्यू करो डॉलर को, जो है ना ये जो 100 से चला गया है 125 के दौर से 125 से 165 पे है, कि इससे एक्सपोर्ट बढ़ेगी। हमारे लिए तशवीशनाक बात यह है कि इन्होंने 2,000 अरब 2 ट्रिलियन के करीब जो है हमारी इंडस्ट्री को और एक्सपोर्टर्स को
کنسیشنز دے چکے ہوئے ہیں، بجلی میں، سستے میں، قرضوں میں، ان کو پیسے کی فراہمی کے اندر، مگر 2000 ارب روپے جانے کے باوجود یہ بہت زیادہ وکٹری کے نشان تو لگا رہے ہیں کہ جی وہ ایکسپورٹ بہت تھوڑی بڑی ہے، 560 ملین شاید اس سال کا وہ ہے، 560 ملین کے قریب اس سال کا فگر ہے، وہ زیادہ نہیں ہے جتنے آپ نے اس میں ڈالا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ سارا جو گیمبل کیا تھا قرضوں کو کہ اگر ایکسپورٹ بڑھیں گی تو ٹھیک کریں گے، وہ نہیں ورک آؤٹ کر رہا. سو جب اب قرضے آپ کو لینے پڑیں گے تو کبھی آپ ان کے پاس گروی بھی رکھیں گے اور اس سے بری ٹرمز پہ اوپر ملے گا، تو ایشو زیادہ بڑا قرضہ ہے کہ وہ قرضے کو کیسے ہینڈل کرنا ہے. ٹھیک ہے کلاس صاحب، نیکسٹ ٹاپک. ناظرین، براڈ شیٹ کا جو معاملہ ہے وہ مزید پھیل چکا ہے. ثالثی عدالت میں پاکستان کا مقدمہ لڑنے کے لیے نیب جو ہے وہ ناکام ہو چکا ہے. کلاس صاحب، بیان سامنے آتا ہے جو سابق چیئرمین نیب بھی رہ چکے لیفٹیننٹ جنرل امجد صاحب، ان کا بیان سامنے آتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ براڈ شیٹ نے پاکستان سے لوٹا گیا پیسہ واپس لانے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، جبکہ معاہدے پر اور ایگریمنٹ کرنے والے وہ خود ہی ہیں. میں نے پورے ویکنڈ پہ نا پچھلے جب سے آیا ہے ہم اس کو فالو کر رہے ہیں، میں نے کوئی بیٹھ کے اب تک اللہ جھوٹ نہ بلائے میرا خیال ہے کوئی 300 کے قریب ڈاکومنٹس میں نے پڑھے ہیں. کتاب ایک لکھی دے میرے خیال لکھ رہا ہوں کتاب لکھ رہا ہوں براڈ شیٹ پہ. اس کو کارپوریٹ فراڈ میں آپ کو دنیا بھر میں ایسے کارپوریٹ فراڈ پہ بڑی بڑی کتابیں لکھی جاتی ہیں. تو اس پہ سر میں بڑا وہ کیا کہتے ہیں ایک اچھے خاصے دھچکے مجھے لگے ہیں. ششتر رہ گیا. میں اس طرح کے آج کل الفاظ ڈھونڈتا ہوں. ششتر جو ہے میری اردو کمزور ہے، آپ کی تو عمر بھی مجھ سے بھی گئی گزری ہے. تو وہ اس میں جناب جو بڑی مزے کی چیزیں ہیں انہی کی یہ جو وہاں پہ ایویڈنسز پیش کیے گئے ہیں اس پہ ہم آتے ہیں. اب 3 ہمارے جرنل جو اپنے دور کے ٹاپ کے جرنل وہ جو تھے، انہوں نے جس طرح کے یہ کیس لڑا ہے اور جس طرح کے ایویڈنسز دیے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ نیب نے کس طرح کی تیاری کی تھی، کس طرح کے آپ نے بیٹھ کے اس کیس کو لڑنے کے لیے. آپ اس کو مذاق سمجھا ہوا تھا ہم نے کہ بس وہ مذاق ہو رہا ہے جناب، خیر ہے وکیلوں پہ پیسے لگائے آپ نے، ان کے رہائش پہ، ٹریولنگ کے، مطلب یہ تو ایک سونے کی کان کھل گئی تھی نا براڈ شیٹ کیس جو ہے. اس کو یہ دیکھیں کہ جنرل امجد صاحب یہ بیان دے رہے ہیں سر وہاں پہ اس میں یہ جو ثالثی عدالت میں جو اینتھنی یہ صاحب جو تھے ان کی عدالت میں کہتے ہیں جناب کہ میں گیا تھا وہاں پہ، امریکہ مجھے لے کے گئے تھے یہی والے براڈ شیٹ والے. تو اس میں طارق فواد ملک ہم بتا چکا، عامر صاحب نے پورا بیک گراؤنڈ بتایا تھا، سٹوری بریک کی تھی. تو وہاں پہ ہمیں لے گئے تو 2 گوروں نے ہمیں وہاں پہ ایک کا نام ڈاکٹر پیپر تھا تو دوسرے کا نام جیرمی یہ تھا، جیری تھا یا جیری جیمز. تو میں ان سے مل کے بڑا متاثر ہوں. یہ لندن کی عدالت میں یہ گواہی دے رہے ہیں. اگر یہ کوئی سویلین گواہیاں دے آتا تو اب تک ٹنگے ہوئے ہونے. تو یہ بتاتا جو میں جو چیزیں سامنے لا رہا ہوں میں. تو انہوں نے جناب کہا کہ جناب مجھے لے کے گیا، میں بڑا متاثر ہوا ان سے. ابھی کوئی یہ وہ نہیں بنی تھی ان کی، ابھی براڈ شیٹ یہ رجسٹر نہیں ہوئی تھی، یہ ذہن میں رکھیں. ایک اور کمپنی تھی اس کا ٹروان کو اس طرح کا نام وہ تھا میرا کہ ٹروان، اب اس کو ہاں کوئی اس طرح کا فرینچ نیم تھا. خیر وہ تھی کمپنی. وہ کمپنی جو تھی وہ کسی لیگل بیٹل میں پھنس گئی اور اس کا کوئی اس پہ کوئی یہ کیس لگ گیا کہ انہوں نے اور چکر میں پھنس گئی.